Assalamu alaikum my YouTube family. Welcome to my new vlog. आज जी ये सुबह के टाइम था और कुछ तस्बीहां वगैरह और कुछ अल्लाह का जिक्र सुबह हमेशा से ही होता है। तो ये फिर जी ज़ारा का बाद थोड़ा सा क्लिप एक दो लिया है मैंने। तो ये ऐसे ही घर की रूटीन जी इधर उधर और फिर छत पे मैंने अपने पौधों को सही सही किया है। तो इस तरह की रूटीन थी। तो आज जी मेरा बिल्कुल भी बनाने का सच्ची बात है मेरा व्लॉग बनाने का दिल नहीं था, इसलिए कि मेरे पाँव में ना कुछ तकलीफ है। पहले मेरे घुटनों में रहती है लेकिन अब पाँव में भी है। लेकिन फिर वो मुझे आदत तो जैसे हो जाती है ना, तो फिर वो ऐसे ही ना मैंने शुरू बस कर लिया। अल्लाह का नाम लेके मैंने कहा है कि अगर मैं बैठी रहूंगी ना तो फिर मैं ज्यादा ही खुद को बीमार महसूस करूंगी। तो इस तरह से जी मैंने बस अल्लाह ताला का नाम लेके तो जी अपने छत पे भी गई और सारे अपने गमले वगैरह भी ठीक किए। अब ये बहुत ही बड़े बड़े से हो गए हैं देखें, तो फिर मैं इसलिए ना इनको अलग अलग से कर रही हूँ कि एक ही जगह पे ना ये जंगल सा बन रहा था। तो आज मैंने जी बनाना शुरू किया है चिकन रैप। तो उसकी सारी रेसिपी होगी। तो जी ये जी ऐसे है कि कल मैंने चने बनाए थे, लाहौरी चने, आपको पता है शायद, जिसने देखे होंगे। तो मुझे तो है कि मैं दालें भी, ये भी, सब्जियां भी, गोश्त भी, जी सारा कुछ कहते हैं ना कि खाना चाहिए। जो अल्लाह ताला ने 70% चीज़ें जो है ना, ये अल्लाह ताला ने सब्जियां और फ्रूट, इनमें 70% ज़मीन में से ये उगते हैं, तो वो खाने चाहिए। और बाकी चीज़ें इसी लिहाज से जी डेयरी प्रोडक्ट्स 20% इसी तरह। तो मैं कोई कीमिया डॉक्टर नहीं, लेकिन जो कुछ बंदा देखता है वही करता है। लेकिन ये फिर लेकिन बच्चे आजकल के जी जैसे नहीं है, आजकल खाते तो उनकी मर्जी है जी, जिस तरह भी आप करें। तो हमने तो अपने तरीके से ही कुछ बनाना खाना या कुछ है। लेकिन बच्चों को भी कुछ करना पड़ता है। ये नहीं कि हम खुद ही जी वही कहें कि अगर तुमने नहीं खाना तो भूखे ही रहो। ऐसा नहीं है, भूखा तो नहीं रह सकते ना बच्चे। तो उनकी पसंद की चीज़ें भी बनानी पड़ती हैं। तो फिर अच्छी बात है जी, हम बनानी चाहिए। कभी कभी उनकी पसंद की बना ली, कभी अपनी पसंद की बना ली, इसी तरह ही फिर चलता है घर। तो इस तरह जी आज मैंने भी सोचा कि इनको ये बना के देती हूँ, बच्चों को खुश हो जाएंगे, क्योंकि ज़ारा की फ्रेंड्स भी हैं। तो वो इसकी कज़न भी हैं और फ्रेंड्स भी हैं। तो वो कभी कभी जिस दिन उन्होंने आना होता है तो मेरा दिल होता है कि कोई मुख्तलिफ ही चीज़ बनाऊँ, आगे से बच्चों को देखें पसंद आती है नहीं आती, ये वक्री बात है। तो इसी तरह मैंने आज भी किया है। तो बच्चे खुश हो गए और खा भी लिया और मैंने उनको बना भी दिया और ये सारा कर लिया सिस्टम। शुक्र है अल्लाह ताला का कि हो गया है। पहले चिकन को भून लिया है जी, सारी चीज़ें जो मैंने साथ साथ दिखाई हैं वो डाल के। तो फिर ये मैदा था 2 कप और इसमें 2 अंडे जाएंगे, ये भी तोड़ के गर्दी समेत। तो इसमें मैंने 2 अंडे डाले हैं, 2 कप मैदा है। और इस तरह इसमें जाएगा जी फिर साथ साथ जो मैं दिखाती जाऊंगी, ये नमक 1/2 टी स्पून और ये चिली फ्लेक्स जाएगी इसमें, वो भी 1/2 टी स्पून। ये 1 टी स्पून नहीं है, कम है। तो इसमें फिर जी 2 कप दूध जाएगा
وہ میں نے ڈال دیا اس میں، اور پھر اس کو ہم نے اچھی طرح سے پھینٹ لینا ہے جی اس کے ساتھ ہی آرام سے ہی پہلے، یا آپ اس سے بڑا بھی برتن لے لے، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ تو میں نے اسی کے ساتھ ہی جی اس کو صحیح کر لیا تھا۔ تو پھر جی ایسے اس کو ایک ڈال کے تھوڑے سے ہاف کپ جتنا ڈال کے نا، اس سے بھی تھوڑا ہاف کپ تو نہیں، اس سے تھوڑا کم، کیونکہ یہ پتلا ہوتا ہے۔ تو اس کو پین میں ڈال کے نا درمیان میں پہلے اس کو ڈالنا ہے، تو پھر ایسے ایسے اس کو سارا جی پھیلا دینا، اور اس کو ایک سائڈ سے پہلے پکنے دینا ہے، پھر دوسری سائڈ سے پکنے دینا ہے۔ تو یہ بڑے اچھے ریپ تیار ہو جاتے ہیں گھر میں۔ تو پھر اس میں ہم فلنگ کر سکتے ہیں کسی بھی چیز کی۔ بچے جو آج ہمارے جن کے لیے میں نے بنایا ہے، وہ جی سبزیاں نہیں کھاتے بالکل بھی۔ تو یہ میں نے پھر چکن، صرف چکن ہی تھا، اور میں نے سلاد کاٹا بھی ہوا تھا، لیکن پھر میں نے کسی ریپ میں بھی سلاد ایڈ نہیں کیا کہ بچے کھائیں گے نہیں۔ تو اس طرح سے پھر جی یہ کچھ میں باربیکیو ساس ڈالی، اور کچھ میں میونیز اور کیچپ، اور اس طرح بچوں کو بنا کے دے دیے، اور خود بھی یہی کھا لیے، اس لیے کہ بس ہمارا آج کا لنچ یہی تھا۔ اتنے میں ہی اتنی سی ہماری بھوک ہے، اور کیا کرنا ہے کھا کے جی اتنا صحیح بس بن جائے تو اتنا بھی بنانا میرے لیے مشکل ہے، لیکن بھوک بھی اتنی ہوتی ہے۔ یہ جی میں ایسے ایک نا، یہ میرے پاس ہے چمچا سا، تو اس میں نے اتنا سا ڈال کے نا، تو پھر ایسے اس کو پھیلا لیا، تو یہ بڑے اچھے ریپ تیار ہو جاتے ہیں گھر میں۔ تو اس طرح پھر میں نے ریپ تیار کر کے تو بچوں کو دے دی، اور بڑا اچھا رہا جی ہمارا آج کا دن، اور آج کی یہ سارا کھانا شانا بھی، اور سب کچھ۔ اور اسی طرح جی ہماری ماں بھی دیتی تھی ہمیں، مجھے یاد ہے کہ اس ٹائم میں، اور آلو ہوتے تھے اس ٹائم، آلو کے سموسے ہوتے تھے نا، تو اس ٹائم وہ ہم تو ہر چیز کھا لیں تھے، آج کل بچوں کو پتہ نہیں کیا۔ تو ایسے نا ہم نے روٹی کے 2 پیس کر کے نا، تو اس میں آلو بگر بننے ہوتے تھے، تو آلووں کو ہم نے سموسوں کی طرح نا ایسے ہی ریپ سے بنا لینی، اور وہ کھا لیں۔ تو اس طرح سے بھی آج کل 100 چیزیں ڈالتے ہیں ہم، اور کیا کچھ چیزیں آ گئی ہیں، اگر ہم ان کو بچوں کو گھر میں نہیں بنا کے دیں گے نا، تو پھر یہ بھی ہے بات کہ یہ بازار سے کھاتے ہیں، اور بازار سے جی کوئی اتنی صاف چیزیں نہیں ملتی، آپ کو بھی پتہ ہے۔ تو کوشش کرنی چاہیے زیادہ سے زیادہ کہ گھر میں ہی یہ چیزیں آسانی سے ہی گھر میں بھی بن جاتی ہیں، کوئی نہیں اتنا مشکل ہوتی، کیونکہ یہ دیکھیں گے میں دکھا رہی ہوں آپ کو، یہ اس طرح سے ہمارے اس میں نے فلنگ کی ہے، میونیز کی، کیچپ کی، چکن کی، اور سبزی اس لیے ہی نہیں ڈالی کہ بتایا آپ کو کہ اگر سبزی میں ڈال دیتی تو بچے نہ کھاتے۔ تو پھر اس طرح سے میں نے جی یہ دیکھیں بڑے اچھے بن گئے، اور بچوں نے خوش ہو کے کھا بھی لیے۔ تو یہ چیز دیکھیں، جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔